ताबूत सकीना का दज्जाल की आमद के साथ क्या कोई ताल्लुक़ है या नहीं है। ताबूत सकीना क्या है, इसकी तलाश क्यों की जा रही है, यहूदी इसके लिए इतने परेशान क्यों हैं। कौम बनी इसराइल के अपनी ही बदआमालियों की वजह से कौम अमालका ने ये ताबूत सकीना जो है ये इनसे छीन लिया था। हमारी गुफ्तगू अलामात क़यामत में इमाम महदी से लेकर क़यामत के कायम होने तक की निशानियों के बारे में जारी है। दज्जाल के बारे में हमारी गुफ्तगू जो है वो तफसील से जारी है। आज हम आपके सामने ये बात रखेंगे कि ताबूत सकीना का दज्जाल की आमद के साथ क्या कोई ताल्लुक़ है या नहीं है। ताबूत सकीना क्या है, इसकी तलाश क्यों की जा रही है, यहूदी इसके लिए इतने परेशान क्यों हैं। तो सबसे पहले देखिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में ताबूत सकीना का जिक्र किया है। सूरतुल बक़रा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये बात इरशाद फरमाई है कि इन्न आयत मुल्किही अन यातियकुमुत ताबूत फ़ीही सकीनतुम मिर रब्बिकुम। हज़रत तालूत को जिस वक़्त बादशाह बनाया गया तो चूँकि वो माली एतबार से इतने स्ट्रॉन्ग नहीं थे, चुनाचे कौम यहूद ने उनकी बादशाहत को तस्लीम करने से इनकार कर दिया। फिर बतौर निशानी कि उनकी बादशाहत जो है ये अल्लाह की जानिब से है, मिन जानिबिल्लाह है, इस बात को साबित करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ताबूत सकीना जो है वो उनको वापस दिया और फ़रिश्तों के ज़रिए से एक गैबी यानी ना नज़र आने वाली जो मखलूक है फ़रिश्ते, उनके ज़रिए से ताबूत सकीना जो है वो उनके सामने लाकर रख दिया गया, जो इस बात की दलील थी कि उनको हज़रत तालूत की क़यादत में जिहाद करना होगा। अब ताबूत सकीना उनको क्यों दिया गया, ये गायब कैसे हो गया, ये भी एक हिस्ट्री है। मुफस्सिरीन ने इस बारे में ये लिखा है कि ताबूत सकीना हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ ही दुनिया में उतारा गया था। ये अंबियाए इकराम के इस्तेमाल में रहता था और अंबियाए इकराम इसके अंदर अपनी अशिया, अपनी इस्तेमाल की चीज़ें जो है वो रखते थे और इसी तरह ये अशिया जो हैं महफूज आगे से आगे मुंतकिल होती रहीं, यानी अंबियाए इकराम को मुंतकिल होती रहीं। ये ताबूत सकीना हज़रत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास भी मौजूद था। उसके बाद यही ताबूत जो है, ये ताबूत सकीना जो है ये नबूवत के मुंतकिल होते हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम और फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आ गया। इस ताबूत सकीना के अंदर हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का असा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जुब्बा यानी लिबास जो वो ज़ेब तन किया करते थे। इस ताबूत सकीना के अंदर जो ओरिजिनल तौरात की तख्तियाँ थीं वो, इस ताबूत सकीना के अंदर मन सलवा, इस ताबूत सकीना के अंदर हज़रत हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो कि भाई हैं और नबी हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के, उनके भी ज़ेर इस्तेमाल रहने वाली कुछ अशिया जो हैं वो इसके अंदर मौजूद थीं। ताबूत सकीना जो है ये कौम बनी इसराइल के लिए सकीनत इसलिए था क्योंकि बनी इसराइल का ये मानना था कि इस ताबूत की मौजूदगी में उनके ऊपर आफात, उनके ऊपर मसाइब और तकालीफ नहीं आती और अगर इस ताबूत सकीना को जंग में अपने साथ ले जाया जाए और फ्रंट के ऊपर रखा जाए और पीछे से कौम बनी इसराइल जो है वो फ़ाइट करें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फ़तह से हमकिनार करता है। कौम बनी इसराइल के अपनी ही बदआमालियों की वजह से कौम अमालका ने ये ताबूत सकीना जो है ये इनसे छीन लिया था और कौम बनी इसराइल का ये मानना था कि चूँकि ताबूत सकीना हमारे पास नहीं रहा इसलिए हमें जिहाद में फ़तह नहीं हासिल होगी, चुनाचे वो जिहाद करने से इनकार करते थे। उनका ये एक हीला और बहाना भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ पर आकर ख़त्म कर दिया कि फ़रिश्तों के ज़रिए से कौम अमालका से उस ताबूत सकीना को उठाकर तो बनी इसराइल तक पहुँचा दिया गया। बाद मुफस्सिरीन ने यह भी लिखा है कि कौम अमालका इस बात से तंग आ गई थी कि ये ताबूत सकीना उनके पास है क्योंकि उनके ऊपर भी बहुत सी आफात आ रही थी और वो ये समझते थे कि चूँकि ये ताबूत सकीना कौम बनी इसराइल के लिए बाबरकत है
اور ہم نے ان سے چھینا ہے تو ہمیں اس تابوت سکینہ سے مصیبتوں کا سامنا ہے۔ چنانچہ قوم عمالقہ نے خود اس تابوت کو باہر میدان میں جا کے رکھ دیا تھا اور وہاں سے فرشتوں نے اٹھا کے بنی اسرائیل کو دے دیا۔ اس تابوت سکینہ کو بعد میں یعنی انبیاء کے ساتھ یہ منتقل ہوتا رہا، پھر یہ حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس پہنچا۔ جب تابوت سکینہ حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس پہنچا تو پہلی مرتبہ انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ تابوت سکینہ کی حفاظت کا کوئی پراپر بندوبست کیا جائے۔ اس سے پہلے اس کو کوئی باقاعدہ کسی عمارت کے اندر یا کسی خاص جگہ پر محفوظ نہیں کیا جاتا تھا، بلکہ ایک سادہ سے طریقے سے انبیاء اس کو اپنے گھر کے اندر رکھا کرتے تھے۔ چنانچہ حضرت داؤد علیہ السلام نے آج جہاں پر بیت المقدس ہے یہاں پر ایک ٹیمپل تعمیر کیا، ایک بہت بڑا محل۔ اس محل کی تعمیر کا مقصد یہ تھا کہ اس کے بیسمنٹ کے اندر یا اس کے اندر کسی خفیہ طریقے سے اس تابوت سکینہ کو محفوظ کیا جائے۔ چنانچہ انہوں نے یہ کام شروع کیا لیکن وہ اپنی زندگی میں اس کو مکمل نہ کر سکے، اور پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات کی مدد سے ہیکل سلیمانی جو اس کو کہا جاتا ہے اب اس کو تعمیر کیا، جو کہ دراصل بادشاہ کا یا حاکم وقت کا محل بھی تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ تابوت سکینہ کی حفاظت کے لیے ایک مکمل چار دیواری بھی تھی۔ اب اس کے بعد وقت گزرتا ہے اور قوم بنی اسرائیل اپنی بدعمالیوں میں دوبارہ جب اضافہ کرتی ہیں تو پھر ان کے اوپر باہر سے بیبولین جو ہے وہ حملہ کرتے ہیں اور ٹیمپل جو ہے سلیمانی اس کو مکمل طور پر گرا دیا جاتا ہے، اور اس کے بعد پھر ایک دوسرا حملہ بخت نصر کی جانب سے کیا جاتا ہے جو پھر دوبارہ جو ہے سیکنڈ ٹیمپل کو بھی گرایا جاتا ہے اور ہیکل سلیمانی کی اینٹ سے اینٹ بجا دی جاتی ہے۔ صرف ایک دیوار جو اس وقت یہودیوں کے عقیدے کے مطابق یہ وہی پرانی دیوار ہے جو ہیکل سلیمانی کی حضرت سلیمان علیہ السلام نے تعمیر کرائی تھی وہ بچی ہے، جس کے سامنے وہ عبادت کرتے ہیں۔ اب جب دو جنگجو قومیں ہیکل سلیمانی کے اوپر حملہ آور ہوتی ہیں تو اسی جنگ کے اندر جو تابوت سکینہ ہے وہ غائب ہو جاتا ہے۔ اب اس وقت قوم یہود جو دوبارہ سے ایک لمبا ڈرامہ کر کے اسرائیل میں قابض ہوئی، اور نہ صرف قابض ہوئی بلکہ اب وہ یہ چاہتے ہیں کہ بیت المقدس کو گرایا جائے اور وہاں پر دوبارہ سے ہیکل سلیمانی تعمیر کیا جائے۔ اس تعمیر میں ان کا ایک بنیادی مقصد یہ ہے، ان کے خیال میں اگر ہیکل سلیمانی تعمیر کیا جائے گا تو اسی ہیکل سلیمانی کی جب کھدائی کی جائے گی تو اس کی ان پرانی بنیادوں کو تلاش کر لیا جائے گا جن بنیادوں کو حضرت سلیمان علیہ السلام نے کھڑا کیا تھا، اور انہی بنیادوں کے نیچے ایک ایسی جگہ لازماً ملے گی کہ جس میں تابوت سکینہ ہوگا، اور تابوت سکینہ کے ملتے ہی اس وقت قوم یہود کا یہ نظریہ ہے کہ تابوت سکینہ کے ملتے ہی ہمارے اوپر دوبارہ سے وہ کھویا ہوا عروج آئے گا، اور اب اس عروج کو واپس لانے کے لیے مسیح جسے ہم دجال کہتے ہیں، جسے ہمیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال بتایا اور وہ اس کو اپنا مسیحا کہتے ہیں، ان کے مطابق تابوت سکینہ کے ملتے ہی جو ان کا مسیحا یعنی دجال جو ہے وہ دنیا کے اندر نکل آئے گا، اور اس کے بعد دنیا کے اوپر ان کی دوبارہ سے حکمرانی اور تسلط قائم ہوگا۔ اس طرح تابوت سکینہ کا ایک خاص ریلیشن ہے دجال کی آمد کے ساتھ قوم یہود کے نزدیک، اور تابوت سکینہ کوئی فرضی کہانی نہیں ہے، قرآن میں اس کا ذکر ہے۔ یہ واقعتاً ایک تابوت ہے جس میں کہ حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کی اشیاء استعمال کی چیزیں جو ہیں وہ اس میں موجود ہیں۔ وہ تابوت باعث برکت ہے، وہ تابوت باعث سکینت بھی ہے، لیکن وہ تابوت اس وقت کہاں ہے، دنیا کے اندر کہاں ہے، مختلف ہسٹورینز جو ہیں ان کے مختلف خیالات ہیں کس وقت وہ تابوت سکینہ ملتا ہے یا نہیں ملتا، اور اگر ملتا ہے تو اس کے ملنے پر دجال کی آمد ہوتی ہے اور پھر یہ فائٹ ہوتی ہے، یہ فیصلہ وقت ہی کر سکتا ہے۔
ہماری گفتگو سلسلہ وار علامات قیامت میں جاری رہے گی. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.